अस्सलाम वालेकुम। दुआ है कि आप सब लोग खैरियत से हों। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम डॉक्टर फरमान फतेहपुरी साहिब के सबक मुशायरा का मुताला करेंगे, जिसे अब उन्वान से वाज़ेह है कि ये मुशायरों के हवाले से। अब मुशायरे उर्दू ज़ुबान व अदब में एक तहज़ीबी इदारे की, एक सक़ाफ़ती इदारे की हैसियत रखते हैं। तो इसी हवाले से डॉक्टर फरमान साहब ने बात की है कि जो कदीम रिवायत चली आ रही है, इसकी अफादियत क्या थी, किस तरह से नए शोरा मुतारिफ़ होते थे, किस तरह से नौजवान नस्ल का ज़ौक़ अदब और उनकी ज़ुबान दानी की महारत में इजाफ़ा होता था, किस तरह बुज़ुर्गों की सोहबत से उनके नशस्त व बर्खास्त, आदाब महफ़िल और ये तमाम चीज़ें जो हमारी तहज़ीब और सक़ाफ़त का एक लाज़मी हिस्सा है, वो उनकी बेहतर से बेहतरीन होती चली जाती थी। इसके साथ साथ मुख्तलिफ़ किस्म के मुशायरे कौन से होते हैं, इनकी अक़साम क्या है, इस बारे में भी डॉक्टर फरमान साहब ने रोशनी डाली है और मुशायरे से जुड़ी हुई और कई बातों की वज़ाहत की है। तो चलिए अब हम इसकी मुख्तलिफ़ MCQs के मदद से इस सबक का जायज़ा लेते हैं। पहले हमारे पास MCQ है कि मज़मून मुशायरा के मुसन्निफ़ हैं मुख्तार मसूद, डॉक्टर फरमान फतेहपुरी, वज़ीर आग़ा डॉक्टर असलम फ़ारूक़ी। सही जवाब है डॉक्टर फरमान फतेहपुरी। मज़मून मुशायरा इस किताब से माख़ूज़ है। यहाँ हम डॉक्टर फरमान साहब की कई किताबों के उन्वानात देख सकते हैं, लेकिन ये जो मज़मून हम पढ़ रहे हैं, इसका माख़ज़ वह है उर्दू ज़बान व अदब की अफादियत। तीसरा है कि शख्सियत को D.Litt की डिग्री से नवाजा क्या, यही डॉक्टर फरमान फतेहपुरी। लेकिन PhD तो आपने सुना होगा, लेकिन D.Litt इससे भी आगे की डिग्री, और पाकिस्तान में उर्दू अदब में D.Litt की डिग्री लेने वाले लोगों को हम बिल्कुल चंद एक लोग हैं, बिल्कुल उंगलियों पर गिने जा सकते हैं। उनमें से एक शख्सियत डॉक्टर फरमान फतेहपुरी की है। अगली MCQ है कि कई अफराद का यकजा होकर शेर पढ़ना या एक दूसरे को सुनाना कहलाता है, मुनाजरा, मुशायरा, मुकाबला या मलाकड़ा। सही जवाब है मुशायरा। फिर कहते हैं कि ज़ौक़ सगुन को संवारने और मज़ाक सलीम, ज़ौक़ सगुन यानी आपका ज़ुबान का, शायरी का, अदब का जो आपका ज़ौक़ है, उसको बेहतर बनाना कि हम अच्छे अदब की परख सीख सकें, अच्छे अदब को हम पहचान सकें, क्योंकि हर लिखी हुई चीज़ जो है वो अदब आलिया नहीं होती है। तो हमें अपने ज़ौक़ को बेहतर बनाना होता है कि हम खरे और खोटे में तमीज़ कर सकें। तो ज़ौक़ सगुन को संवारने और मज़ाक सलीम को इस्तवार करने, यानी आपका जो टेस्ट है उसको बेहतर बनाने में अहम किरदार अदा किया है मुनाजरों ने, मुकाबलों ने, महफिलों ने, मुशायरों ने। सही जवाब है मुशायरों। अगली MCQ है हमारे पास कि मुशायरों का रवाज हमारे यहाँ है, आज़मूदा, जाहिलाना, मुआसराना, पुराना। सही जवाब है पुराना। इसने एक बड़ी तहज़ीबी तरबियतगाह का दर्जा हासिल कर लिया है, किस चीज़ ने? सही जवाब है मुशायरे। ख्वाजा मीरदर्द के मुशायरे में शरीक हुए थे। यहाँ पे एक मिसाल बयान की गई है कि किस तरीके से मुशायरों में तहज़ीब का, आदाब का सख्ती से ख्याल रखा जाता था। और एक दफ़ा जब शाह आलम सानी आफ्ताब ख्वाजा मीरदर्द के मुशायरे में शरीक हुए और उनके पैर में तकलीफ़ थी, जिसकी वजह से वो पाँव फैला कर बैठ गए, तो इस बात पर ख्वाजा मीरदर्द ने उनकी सरजनिश की, उनकी डांट डपट की कि ये आदाब महफिल के ख़िलाफ़ है। तो आप अंदाज़ा लगाइए कि किस तरह से इन मुशायरों के ज़रिए से नौजवान नस्ल के आदाब को, अखलाक को बेहतर बनाने की कोशिश की जाती थी। तो ख्वाजा मीरदर्द के मुशायरे में शरीक हुए थे। सही जवाब है शाह आलम सानी आफ्ताब। उसके बाद देखिए मुख्तलिफ़ किस्म के जो मुशायरों की अक़साम हैं और उनमें लफ्ज़ किस तरह से बनाए गए। याद रखिएगा कि ज़ुबानें मुंजमद नहीं होती हैं, वो हमेशा नए अल्फाज को कबूल भी करती हैं, दूसरे अल्फाज को कुछ सवार कर, कुछ तब्दीली करके अपना बना लेती हैं, ऐसा भी होता है। और इस तरह भी होता है कि पहले से मौजूद अल्फाज के वज़न पर, उनकी हियत पर, उनकी साख पर नए नए अल्फाज भी ढाले जाते हैं। जैसे मुशायरे का लफ्ज़ हमारे यहाँ मौजूद था, लेकिन इसी वज़न पर और बहुत सारे अल्फाज बना लिए गए। वो कैसे, देखिए अभी हम आगे बात करेंगे। तो अभी जो अल्फाज आप देख रहे हैं वो उसी वज़न पे बनाए गए हैं। जैसे मुशायरा होता है मुराक़ता, मुसालमा, मुनाज़मा और मुग़ाज़ला, ये सब मुशायरे के वज़न पे बनाए गए हैं। इस लफ्ज़ की हियत यानी मुशायरे की वज़न पर, उसकी हियत पे बनाए गए हैं। तो कहते हैं कि तमाम के तमाम अल्फाज जो हैं वो इस लफ्ज़ के वज़न पर बनाए गए हैं, इसके पेश नज़र और इस वज़न पर बनाए गए हैं। मुकाबला, मुनाज़रा, मुशायरा, काफ़िला। सही जवाब है मुशायरे के वज़न पर। अब ये होते क्या है, मुराक़ता क्या है, मुसालमा क्या है, ये हम देखते हैं। ऐसा मुशायरा जहाँ सिर्फ उर्दू कलाम पेश किया जाए कहलाता है।
مراقبہ، مسالمہ، مناظمہ، مغازلہ، صحیح جواب ہے مراقبہ۔ دیکھیے آپ کے علم میں ہوگا کہ اردو کے جو قدیم نام ہیں ان میں سے ایک ریختہ بھی ہے، اور آج کل جو اردو کی شاید سب سے بڑی ویب سائٹ ہے وہ ریختہ کے نام سے ہی ہے، ریختہ.org۔ آپ کو ضرور اس سے فائدہ اٹھانا چاہیے کہ زبان و ادب کی خدمت میں جو کام اس ویب سائٹ نے سر انجام دیا ہے وہ قابل قدر ہے، بہت مثالی ہے۔ تو ریختہ ایک پرانا نام تھا، تو مراقبہ اس نسبت سے بھی اور مشاعرے کے وزن پہ بھی، یعنی ایک ایسا مشاعرہ جہاں صرف اردو کلام پیش کیا جائے وہ مراقبہ کہلاتا ہے۔ اگلا ہمارے پاس ہے کہ ایسا مشاعرہ جہاں صرف سلام جو نہ سنائے جائے۔ آپ جانتے ہیں کہ حضرت امام حسین علیہ السلام کی خدمت میں سلام پیش کرنے کا سلسلہ ایک ہماری روایت کا جزو رہا ہے، تو ایسا مشاعرہ جہاں صرف سلام سنائے جائیں وہ کہلاتا ہے مسالمہ۔ اب سلام سے اور مشاعرے کے وزن پر اس لفظ کی تخلیق کی گئی ہے۔ اگر دیکھیے کہ ایسا مشاعرہ جہاں صرف نظمیں پڑھی جائیں کہلاتا ہے، 4 آپشن سے ہمارے پاس، صحیح جواب ہے مناظمہ۔ تو نظم اور اس کے ساتھ ساتھ مشاعرہ، اسی وزن پر ایک نئے لفظ کی تخلیق کی گئی ہے، ایک نئے لفظ کو ڈھالا گیا ہے۔ اگلی ایم سی کیو، ایسا مشاعرہ جہاں صرف غزلیں پڑھی جائیں کہلاتا ہے، صحیح جواب ہے مغازلہ۔ اب دیکھیں غزل اور اس کے ساتھ ساتھ مشاعرہ، ان دونوں کو ذہن میں رکھیے تو نئے لفظ کی تخلیق ہو گئی، وہ ہے مغازلہ، ایسا مشاعرہ جہاں پر صرف غزلیں پڑھی جائیں۔ اگلا ایک اور ہمارے پاس مشاعرے کی قسم کے حوالے سے بات کرتے ہیں کہ ایسا مشاعرہ جس میں بعض مرحوم شعراء کی نمائندگی مختلف افراد سے کرائی جاتی ہے کہلاتا ہے۔ یعنی اس میں شعراء جو ہمارے قدیم، ہمارے کلاسک شعراء تھے، ان کا روپ دھار کر شریک ہوتے ہیں، ان کی نمائندگی کرتے ہیں۔ ہو سکتا ہے کہ کوئی شاعر مرزا غالب کے روپ میں نظر آئے، کسی نے میر تقی میر کا روپ جو ہے وہ بدلا ہوا ہو، تو ایسے مشاعرے کیا کہلاتے ہیں؟ تو ایسے مشاعرے کہلاتے ہیں تمثیلی مشاعرے۔ پھر اگلی ایم سی کیو میں کہتے ہیں کہ اس مشاعرے کی روایت قدیم ترین ہے۔ کون سا مشاعرہ ہمارے یہاں بہت قدیم ترین روایتوں میں شامل ہے؟ تو صحیح جواب ہے ترہی مشاعرہ۔ اب ترہی مشاعرہ کیا ہوتا ہے؟ لیکن نوجوان نسل کی اصلاح کرنے کے لیے اور انہیں شاعری کے اسرار و رموز سکھانے کے لیے جو سینئر اساتذہ ہوتے تھے، جو اساتذہ کرام ہوتے تھے، وہ ایک مصرع، کسی بھی غزل کے کسی شعر کا ایک مصرع دے دیا کرتے تھے، پھر اسی زمین، اسی قافیے، اسی ردیف میں وہ پوری غزل کہتے تھے۔ اس طرح ان کی تربیت ہوتی تھی۔ تو ترہی مشاعرہ اردو زبان و ادب کے حوالے سے قدیم ترین روایتوں میں سے ایک روایت ہے۔ اگلی ایم سی کیو ہے کہ مرزا فرحت اللہ بیگ کا مرتب کردہ دہلی کی آخری شمع اس قسم کے مشاعروں کی ابتدا ہے۔ تو صحیح جواب ہے تمثیلی مشاعروں کی مثال ہیں، ابتدا ہے۔ لیکن وقت کے ساتھ ساتھ جب چیزیں بدل گئی ہیں، ہر چیز کے اندر ذاتی مفادات جو ہے غالب آ گئے ہیں، تو یہ مشاعروں کا یہ رول بھی، یہ کردار بھی ختم ہو کر رہ گیا ہے۔ اور حقیقتاً اب ایسے مشاعرے جہاں پر جو اچھے شعراء ہوتے ہیں انہیں داد نصیب نہیں ہوتی، لیکن وہ شعراء جن کا کلام میں تو شاید جن کے کلام میں تو جان نہ ہو، لیکن پڑھنے کا انداز ذرا سا گلوکاروں کی طرح ہوتا ہے، یا ترنم میں خاص انہیں کچھ امتیاز حاصل ہوتا ہے، وہ مشاعروں میں بڑی داد و تحسین حاصل کرتے ہیں۔ تو جو صحیح ذوق تھا نا وہ ہمیں کچھ کم نظر آتا ہے۔ اور اب مشاعرے بھی ادب کے فروغ، ادب کی خدمت کے بجائے جو ہے ذاتی تشہیر اور ذاتی مفادات کے لیے زیادہ تر منعقد کروائے جاتے ہیں۔ تو مشاعرے آج وجہ بن گئے ہیں شہرت کی۔ مشاعرہ اردو ادب میں اس لیے اہم رہا ہے کہ شاعر عوام کو شعر سناتے ہیں، ہر طرح کے مسائل پر بات ہو جاتی ہے، ارباب حل و عقد خوش ہوتے ہیں، شعراء کی آمدنی ہو جاتی ہے۔ صحیح جواب ہے شاعر عوام کو شعر سناتے ہیں۔ تو امید ہے کہ آج کے اس ویڈیو لیکچر سے آپ نے مشاعروں کے حوالے سے بہت ساری باتوں کا مطالعہ کیا ہوگا۔ اس سبق کی انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی تیاری بھی کچھ ہوئی ہوگی۔ تو اجازت دیجیے، اگلے ویڈیو لیکچر میں آپ سے ملاقات ہوگی۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔